शौक से उसको फॉलो कर सकता है। भारत के संविधान के हिसाब से कोई किसी को मना नहीं कर सकता। फ्रीडम ऑफ कॉन्शियंस एंड फ्री प्रोफेशन एंड प्रैक्टिस प्रोपेगेशन ऑफ द रिलीजन। किसी भी मजहब पर अमल करने, अकीदा रखने, पूजा पाठ करने, नमाज रोजा रखना, भारत के संविधान का आर्टिकल नंबर 25 उसको इजाजत देता है। लेकिन जबरन पहला फुसला कर हिंदू धर्म कबूल करवाना या इस्लाम धर्म कबूल करवाना अपनी अय्याशी की वजह से जायज नहीं है। न तो इस्लाम में जायज है, न तो सनातन धर्म में जायज है। किसी भी धर्म के अंदर ये चीज, ये गुनाह जायज नहीं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि दुनिया वालों, मैं तो कहते कहते थक गया। कुरान तो साफ लफ्जों में ऐलान करता है कि समाज की बेटियों किसी गैर महरम के साथ निगाह मत मिलाना। अगर तुम्हारे फोन कॉल में किसी गैर महरम की कोई कॉल आ जाए, मैसेज आए, तो सख्ती के साथ बात करो, आराम से नहीं, खूबसूरत अंदाज में नहीं, बल्कि सख्ती हो, झुकाव ना हो आपकी बात में। वला तखजाना बिलकौल, आपकी बात में शिद्दत होनी चाहिए। आप डायरेक्ट कह दें कि हमारे गार्जियन घर पे नहीं है, आप दूसरे टाइम पे बात कर लीजिएगा। ये नहीं कि किसी अजनबी का फोन आया और प्यार से प्रेम से बात करने लगे। क्या वजह है? सिर्फ इसलिए ताकि नाजायज संबंध पैदा ना हो, नाजायज संबंध इनके बीच में पैदा ना हो, और फिर हालात यहां तक ना पहुंचे कि एक दूसरे का लोग मर्डर कर देते। बचने के लिए कि बात कोई किसी के साथ ना करे, कोई किसी के साथ प्रेम ना करे शादी से पहले। इस्लाम में ये चीज है कि शादी से पहले एक जवान लड़का, एक जवान लड़की आपस में बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड नहीं बन सकता। एक समाज का नौजवान लड़का, उसको अगर बहुत मोहब्बत है, अगर किसी से अगर मोहब्बत का बड़ा खजाना उसके दिल के अंदर अंगड़ाई ले रही है, तो वो लुटाए अल्लाह के लिए। अगर बड़ी बेचैनी है तो रात को 3 बजे उठकर अपनी किसी लड़की की जिंदगी बर्बाद करने के लिए उसके पास फोन करते हैं। नहीं, आप अपने अल्लाह से रिश्ता मजबूत करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपके समस्या का समाधान करेगा। जायज नहीं है इस्लाम में औरत का इस्तेमाल किया जाता है, औरत को नापाक समझा जाता है, औरत को चीज समझा जाता है दुनिया के अंदर आज कि औरत खूबसूरत चीज है, इसको इस्तेमाल करो और उठाकर फेंक दो। इस्लाम ने कहा औरत चीज नहीं है। औरत अगर किसी के घर में अगर औरत बेटी की शक्ल में है तो उस घर की रहमत और बरकत है। अगर यह औरत किसी घर के अंदर बहन की शक्ल में है तो यह औरत उस घर की इज्जत है। अगर किसी औरत किसी घर में बीवी की शक्ल में है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि वो उसकी शरीक हयात है। अगर औरत किसी घर में माँ की शक्ल में है तो उस घर के, उस माँ के कदम के नीचे दुनिया वालों से बता दो कि जन्नत है। औरत का ये मकाम है, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बताया। मोहम्मद रसूलुल्लाह का अमल, आप अलैहिस्सलाम के अक़वाल, आप अलैहिस्सलाम के अफ़आल, ये रहमत है हमारे और आपके लिए। आप अलैहिस्सलाम की सुन्नत हमारे और आपके लिए रहमत है। आप अलैहिस्सलाम का फरमान ये रहमत है हमारे और आपके लिए, पूरी दुनिया के, मुसलमानों के लिए नहीं, सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, पूरी दुनिया के लिए। इसीलिए संस्कृत में एक मंत्र में कहा गया, जगतपति असिनाश दूदमन मठेश्वर्य गुणनमिता। जगतपति, पूरी दुनिया के पति। पति का मतलब शौहर का, बीवी का पति नहीं, जो शौहर को बोलते हैं वहां इसलिए बोल देते हैं बीवी का पति, चूंकि बीवी का मुहाफिज होता है शौहर, इसलिए उसको हिंदी में बोलते हैं पति, रक्षक। रक्षक तो इस दुनिया के रक्षक मोहम्मद रसूलुल्लाह हमारा अकीदा है। बाकी सनातन धर्मी भाइयों का कुछ और अकीदा होगा, हिंदू भाइयों का कुछ और अकीदा होगा, जैन का कुछ और अकीदा हो सकता है, कन्फ्यूशनिज्म का कुछ और अकीदा हो सकता है, लेकिन उनके शास्त्र की रोशनी में भी हम जानते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह को इस दुनिया का जगतपति कहा गया। इस दुनिया का, जगत मीन्स दुनिया,
पति मीन्स रक्षक, इस दुनिया का मुहाफिज। और आप अलैहिस्सलाम ने कैसे कैसे हिफाजत की। जब आप अलैहिस्सलाम आए तो उस वक्त शराब धड़ल्ले से लोग पीते थे, आपने शराब के ऊपर बैन लगवाया कि शराब मत पियो। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे भारत के अंदर 2 स्टेट में शराब के ऊपर पाबंदी, हमारे बिहार में भी पाबंदी है, शराब गवर्नमेंट के तरफ से मना है, और गुजरात के अंदर भी शराब नहीं पीते। क्यों? जब आदमी शराब पीता है तो उसका कॉमन सेंस खत्म हो जाता है, सोचने की सलाहियत खत्म हो जाती है। हमारा जवान जब शराब पीता है देखेंगे अब वो कैसे लुढ़क लुढ़क कर चलता है, कभी इधर लुढ़केगा कभी उधर लुढ़केगा, और शराब पीकर बड़े बड़े जराइम करते हैं, बड़े बड़े गुनाह के काम अंजाम देते हैं। सबसे बड़ा गुनाह तो ये है कि ईमानी रूहानियत उसके अंदर से निकल जाते अगर कोई नौजवान शराब पीता। शराब को मना किया अल्लाह के नबी ने। न्यूज के एक रूम में बैठकर एक औरत सवाल करती, क्या अरे आपके इस्लाम में तो अजीब मसला है, दुनिया में शराब मना कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि दुनिया में शराब मत पियो, मरने के बाद तुम शराब पीना, जन्नत में शराब मिलेगी। अजीब बात है, दुनिया में तो शराब नहीं मना कर रहे हैं पीने के लिए और कह रहे हैं कि अल्लाह जन्नत में शराब देगा। जो चीजें दुनिया में जायज नहीं तो जन्नत में अल्लाह कैसे जायज कर सकता है। उनको ये पता ही नहीं कि शराब बन तहूरा का लफ्ज है, दुनिया की शराब गंदगी से बनती है। दुनिया की शराब को बनाने में कितने गंदे प्रोसेस से गुजरते हैं, बहुत सारी चीजें सड़ा कर गला कर बनाते हैं, लेकिन यहाँ की शराब पीने के बाद आदमी की अकल खत्म हो जाती। यहाँ की शराब पीने के बाद आदमी गलत गलत वारदात अंजाम देता है। शराब पीकर बहू बेटी की इज्जत लूटता है। शराब पीकर वो हैदराबाद के डॉक्टर प्रियंका रेड्डी, उनकी इज्जत व आबरू लूटी गई। यही शराब पीकर ही वो निर्भया कांड सामने आया। ये जितने भी नौजवान, ये अभी साहिल नाम का कोई लड़का दिल्ली में ये शराब पीकर आकर उस समाज की बेटी वो साक्षी का मर्डर किया, उसका ये शराबी थे, नालायक नाहंजार, ये शराब पीकर किसी का भला नहीं कर सकते। शराब पीने के बाद आदमी बड़ा बड़ा जुर्म करता, उसकी अकल खत्म हो जाती। इसीलिए नौजवानों, इस मजलिस में हमारे जो नौजवान बैठे और जो शराब के आदी हैं, वो आज इसी वक्त से तौबा करो कि अल्लाह मैं शराब नहीं पीऊंगा। आप सूअर का गोश्त खा लीजिए, सूअर का मांस खा लीजिए, गुनाह आपको लिखेगा सूअर के मांस खाने की वजह से। क्यों? सूअर का मांस कितनी गंदी चीज होती है, कोई तैयार नहीं होगा, आपके ऊपर वबाल आएगा सूअर के मांस खाने की वजह से। लेकिन अगर कोई जवान शराब पीकर अपने घर पे पहुंचता, अपने घर में जाता है, तो शराब की, गुनाह की और उसकी नहूसत की वजह से, उसकी नहूसत 40 उनके आस पड़ोस के लोगों के घर को भुगतना पड़ता है। इतनी खतरनाक चीज है शराब। इसलिए शराब से तौबा करो कि हम शराब नहीं पिएंगे। आमदनी की अच्छी आपके पास आमदनी है, उसका एक बड़ा हिस्सा बैंक के अंदर सेविंग करो अपने बच्चों के लिए, उनके मुस्तकबिल के लिए। लेकिन शराब जैसे मलून चीज को मत पियो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम आए, शराब को आपने खत्म करवाया, ये रहमत है। आप अलैहिस्सलाम आए, वहां पर जंग जिदाल जिसको पुजोर जंग करते थे, अपने अपने आन बान शान को बाकी रखने के लिए आपस में लड़ पड़ते थे। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने लोगों से कहा कि लोगों, किसी को नाहक कत्ल मत करो, ऐ इंसानों किसी को तकलीफ मत दो। अल्लाह ने तुम्हें इस धरती के ऊपर कत्ल करने के लिए नहीं भेजा, अल्लाह ने तुम्हें अपनी इबादत के लिए भेजा। हिंदू भाइयों से कहा कि कम ब्रह्म दुत्तियो नास्ते निहना नास्ते किंचन कम एवं अद्वियतम। हमारे हिंदू भाइयों, ये ब्रह्मा सूत्र है। जैसे हम कलिमा पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का नबूवत के एतबार से गुनगाते और अल्लाह को एक होने के एतबार से हम लोग मानते। आपके इस ब्रह्मा सूत्र में भी यही पैगाम है, एकम्मा ब्रह्मा द्वितीयो नास्ते निहना नास्ते किंचन एकम एवं अद्वियतम। हमारे नबी ने कहा कि लोगों आपस में लड़ो मत, आपस में किसी का नाहक कत्ल मत करो, बल्कि अल्लाह ने, ईश्वर ने आपको जो पैदा किया इस जमीन पर, इस धरती पर, उसकी भक्ति करो।
اس کے اچھے نام کا منن کرو, اس کے اچھے विशेषताएं کا ذکر کرو کہ हेत्वो ब्रह्मगतिस्तान्ति सत्संगतिर्दान विचारतोषा. हमारे हिंदू भाइयों, प्रश्नोत्तरी का ये श्लोक, इसके अंदर कहा गया कि अगर तुम ईश्वर के करीब बनना चाहते हो कि हम ईश्वर के करीब बन जाएंगे तो क्या करेंगे परमात्मा. तो परमात्मा कहता है एवं ब्रह्मा द्विशो जही, नहीं कहा बल्कि यूं कहा कि हेत्वो ब्रह्मगति शांति सत्संगतिर्दान विचारतोषा. सभाएं लगाकर, सत्संग कर कर उस ईश्वर के अच्छे नाम का चर्चा करोगे तो ईश्वर के करीब हो जाओगे. ये पैगाम किसने दिया? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दिया. अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने कहा कि लोगों, अल्लाह ने तुम्हें पैदा किया, अल्लाह की इबादत करो. अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें मनी के खतरे से पैदा किया. उस अल्लाह के सामने अपने मुकद्दस पेशानी को झुकाओ. गैरुल्लाह के सामने अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत मत करो. अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वक्त के, अपने जमाने के, उस वक्त के बंदों से, लोगों से गुजारिश करते थे, कहते थे कि भाई अल्लाह की इबादत करो. तौहीद का प्रचार करते थे, वहदानियत का झंडा लेकर जाते थे, लड़ने से मना करते थे, तशद्दुद के खिलाफ थे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम. लेकिन आज तो जनाब एलिगेशन पे एलिगेशन. नहीं जनाब, आपके नबी तो तलवारों वाले नबी थे. आपके नबी को तो मारने काटने का ऑर्डर देता है अल्लाह कुरान में. जो लोग नहीं समझते हैं, जो लोग कुरान को नहीं समझ पाते हैं, उनको एलिगेशन एतराज का कोई हक नहीं. हमारे नबी रहमत बनकर अल्लाह ने उनको इस जहान में भेजा. जो भी नबी के तरीके को अपनाएगा वो इंसान इस धरती के ऊपर जरूर कामयाब होगा. एक उदाहरण और देता हूं कि अल्लाह के नबी रहमत कैसे थे. हम लोग खाने से पहले क्या करते? हाथ धोते. क्या फायदा है हाथ धोने का? आप ज्यादा से ज्यादा कहेंगे, एक मुस्लिम से पूछिए कि why do you wash your hands before eating food, before taking lunch and dinner, breakfast? Please tell me, बताओ. तो वो ये कहेगा कि भाई हमारे नबी का तरीका क्यों है खाने से पहले हाथ धोने का तरीका. आप अलैहिस्सलाम क्यों खाने से पहले हाथ धोते थे? लोगों के सामने कहेंगे कि भाई अल्लाह के नबी का तरीका है, सुन्नत रसूल है, और हम अल्लाह की नबी के तरीके से मोहब्बत करते हैं, हम आशिक रसूल हैं, हम मुहिब्ब रसूल हैं, तो हम पर जिम्मेदारी बनती है कि हम नबी की एक एक सुन्नत पर अमल करें. और खाने से पहले अल्लाह के नबी हाथ धोते थे. Therefore we decided to wash my hands before eating. खाने से पहले हम धोते हैं. नबी का तरीका. तो लोग कहेंगे तुम पागल हो, तुम बेवकूफ हो. दुनियावी एतबार से कैसे फायदा आप समझाएंगे? दुनियावी एतबार से 1450 साल पहले हमारे नबी जो काम करते थे, 1450 साल पहले जिस काम को अल्लाह के नबी ने शुरू किया था, उसकी अहमियत कोरोना ने समझाया. कोरोना ने आकर समझाया कि हाथ धोने का फायदा क्या है. कम से कम इतना तो समझ में आ गया कि भाई कोरोना नहीं घुसेगा नाक में, मुंह में. हाथ धोने से मार्केट से आते तो हाथ धोइए, मार्केट जाएंगे दुकान पे तो वॉश योर हैंड्स, सैनिटाइज योर हैंड्स, हाथ धोइए. यानी जो सुन्नत अल्लाह के नबी फायदा समझकर 1450 साल पहले आप अलैहिस्सलाम ने इंप्लीमेंट किया था, उसका फायदा कोरोना ने समझाया. तो नबी की एक एक सुन्नत पर कोई ना कोई अंदर मसलहत छुपी हुई है. आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम कोई ना कोई हिकमत है. अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इसलिए कहा कि मोहम्मद आप रहमतुल लिल आलमीन है. औरत को उनका हक दिलाया, आप इसलिए रहमतुल लिल आलमीन है. औरतों को जिंदा दरगोर किया जाता था, औरत की कोई कीमत नहीं थी. मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा कि नहीं, ये औरत नापाक नहीं है, ये औरत इस्तेमाल की चीज नहीं है, बल्कि ये औरत इनके कदम के नीचे जन्नत है. दुनिया वालों, ये मोहम्मद का पैगाम नहीं है, बल्कि अथर्ववेद के, ऋग्वेद
ہمارے سناتن دھرمی بھائیوں، آپ کی کتابوں کے اندر بھی عورت کو سمان دیا گیا۔ اٹھائیے پرشنوتری کا ایک شلوک ہے جس کے اندر کہا گیا، یتر ناریستو پوجنتے رمنتے تتر دیوتا تتر تاستو نہ پوجنتے نہ رمنتے نہ تتر دیوتا۔ یتر ناریستو، جس گھر میں ناری بستی ہے اور اس گھر میں اس بیٹی کی عزت بھی ہوتی ہے۔ رمنتے، کون؟ دیوتا آتے ہیں، پرماتما کی، کہ پرماتما کا رحم و کرم آتا ہے، پرماتما کی کرپا آتی ہے وہاں پر جہاں بیٹی کی عزت ہوتی۔ آج ہو رہا ہے ہمارے دیش میں بیٹی کی عزت نہیں ہو رہا، ہماری بیٹیوں کی عزت نہیں کرتے لوگ، بولتے ضرور ہیں ہم، لیکن ہم دل سے ان کا سمان نہیں کرتے، نفرت کرتے ہیں۔ سماج کے کچھ لوگ بیٹیوں سے زبانی صرف دعویٰ کرتے ہیں ہم کہ ہماری بیٹی ہے، ہم بیٹی کے ادھیکار کی بات کرتے ہیں۔ یقیناً اگر آپ کو بیٹی سے محبت ہے تو بیٹی کا سمان کیجیے، اپنے گھروں میں بیٹی کی عزت و آبرو کی حفاظت کیجیے۔ یہ ناجائز نالائق شرابی اور کبابی لوگ جو بیٹیوں کو کاٹ کر کوکر میں گلاتے، جو بیٹیوں کے بدن پر چاقوؤں سے وار کرتے ہیں، ان لوگوں کو سخت سزا ملنی چاہیے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اے لوگوں، اگر کوئی زانی پکڑا جائے، بلکہ قرآن کہتا ہے، اے لوگوں اگر کوئی زنا کرتا ہے اور وہ زانی پکڑا جائے، زنا کرنے والے کو سزائے موت ملنی چاہیے۔ ان کو سزائے موت مطلب 100 کوڑے برسنے چاہیے اس کے اوپر۔ اور اگر کوئی شادی شدہ کسی سماج کی بیٹی کی عزت لوٹتا ہے تو ان کو آدھے کمر تک گھسا کر ان کو سنگسار کر دیا جائے۔ لوگ اعتراض کریں گے قرآن کریم کی اس آیت پر کہ مولانا زنا کرنے والے ریپسٹ کو سزا، اتنی خطرناک سزا، اسی لیے ہم آپ کے قرآن پر اعتراض کرتے ہیں۔ یقیناً اگر آپ کے بیٹی کے ساتھ یہ معاملہ ہو تو آپ کا اعتراض نہیں ہوگا، آپ اعتراض بھول جاؤ گے۔ پوچھو ڈاکٹر پرینکا ریڈی کی ماں سے کہ ریپسٹ کو کیا سزا ملنی چاہیے، وہ کہے گی سزائے موت۔ پوچھو نربھیا کی ماں سے اس کے بیٹی کی ریپسٹ کو کون سی سزا ملنی چاہیے، وہ بھی کہے گی سزائے موت ملنی چاہیے۔ پوچھو آج کل کے یہ دلی کے اندر جو حادثہ ہوا، آفتاب نے شردھا کو مارا، آفتاب کو کون سی سزا ملنی چاہیے؟ ان کے پریوار والے کہیں گے سزائے موت۔ کیوں؟ جب بیٹی کی عزت لٹتی ہے نا، ماں باپ کو درد ہوتا، ہمیں درد ہونا چاہیے۔ اس لیے نوجوانوں، اللہ نے جوانی نہیں دی ہے سماج کی کسی بیٹی کی عزت لوٹنے کے لیے، یہ سماج کی کسی بیٹی کو بڑی بے-رحمی کے ساتھ درد کرنے کے لیے۔ اللہ نے آپ کو جوانی دی ہے عبادت کے لیے، اللہ نے آپ کو جوانی دی ہے برائیوں کے خاتمے کے لیے، اللہ نے آپ کو جوانی دی ہے اپنی دیش کی ترقی کے لیے محنت کرنے کے لیے، دوسروں کی بیٹیوں کی عزت و آبرو لوٹنے کے لیے نہیں۔ اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے وَأَنْ شَبَابِهِ فِي مَا أَبْلَاهُ، کل قیامت میں جوانوں سے پوچھا جائے گا ذرا بتاؤ جوانی کہاں پرانی کر کے آئے، بیٹیوں کی عزت و آبرو لوٹنے اور ماتنے اور کارنے میں کیا جواب دیں گے اس وقت؟ اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے زیادہ عورت کے تعلق سے آواز بلند کی ہے، عورت کے حق حقوق کے بارے میں آپ نے لڑائی کی ہے۔ زندہ قتل کر دیا جاتا تھا، زندہ عورتوں کو دفن کر دیا جاتا تھا، تو محمد رسول اللہ نے کہا کہ بالکل نہیں، یہ عورت ہے، تمہارے گھر کی رحمت ہے، تمہارے گھر کی برکت ہے، تمہاری بیوی ہوگی، تمہاری ماں بنے گی، اور تم اگر ماں بن جائے تو ان کے قدم کے نیچے جنت ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے عورت کو یہ مقام دیا، اسی لیے اللہ کے نبی کا یہ فرمان اور یہ قول رحمت ہے کن کے لیے؟ عورت کے لیے۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ۔ اور ایک بات اور کہوں گا میں بھائیوں، چونکہ وقت بہت کم ہے، 12 تک باتیں مکمل کرنی ہے، میں آدھے پون گھنٹے میں تو اپنے لئے میں آتا ہوں، رفتار میں آتا ہوں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، دنیا کے اندر ہمارا عقیدہ ہے، دنیا کے اندر بہت ساری، ابھی میں آؤں گا وہیں پہ، جو قرآن کریم پر کچھ لوگ اعتراض کر دیتے ہیں، قرآن کریم کے آیتوں پر اعتراض کر دیتے ہیں، شریعت کے احکام پر اعتراض کر دیتے ہیں، ان کو اعتراض نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک ایک فرمان، ایک ایک نبی کی حدیث
اس دنیا کے انسانوں کے لیے رحمت ہے۔ وہ کیسے؟ جو لوگ نہیں سمجھ پاتے ہیں وہ ایلیگیشن سے لگاتے ہیں، میں ان کی کتابوں کے اشلوک پڑھ کر بھی آپ کو سمجھاؤں گا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد سے پہلے بڑی بڑی قوم آئی اس دھرتی پر، قوم نے بات نہیں مانی، پوری قوم تباہ و برباد کر دی گئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم بات نہیں مانتی، سیلاب کے ذریعے پوری قوم تباہ و برباد کر دی جاتی۔ حضرت قوم عاد، قوم سمود بات نہیں مانتی، 7 دن 8 رات ہوائیں چلا کر اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کو تباہ و برباد کر دیتے۔ اس کے بعد پھر آتے جائیے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم ہے بنی اسرائیل، نہ بات نہیں مانتے اپنے نبی کی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کو بھی بندر بنا دیتے۔ وَكُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم اپنے نبی کی بات نہیں مانتے، وہ قوم کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ آگ کی بارش کے ذریعے تباہ و برباد۔ یعنی اتنے سارے گناہ کرتے کی وجہ سے، اپنے نبی کی بات نہ ماننے کی وجہ سے ساری قوم تباہ و برباد کر دی گئی۔ لیکن آج امت محمدیہ اتنے سارے گناہ کرنے کے باوجود، زنا کرنے کے باوجود، شراب پینے کے باوجود، جھوٹ بولنے کے باوجود، نماز چھوڑنے کے باوجود، تکبر کرنے کے باوجود، حقوق العباد میں کمی کوتاہی کرنے کے باوجود اور والدین کی نافرمانی کرنے کے باوجود آج ہم زندہ ہیں۔ اپنے نبی کی مخالفت کرنے کے باوجود آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو زندہ رکھا ہے۔ کس وجہ سے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں یہ قوم زندہ ہے۔ ساری قومیں تباہ ہو گئی، برباد کر دی گئی اپنے نبی کی بات نہ ماننے کی وجہ سے، لیکن امت محمدیہ کیوں زندہ ہے؟ ہم اور آپ کیوں زندہ ہیں؟ صرف اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام موت کے وقت میں جبرائیل امین سے کہا تھا کہ جبرائیل ایک گزارش اللہ کے سامنے پیش کرو، اور تبھی اس دنیا سے مجھے لے کر جانا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جبرائیل امین سے، میری قوم کو بیک وقت ہلاک مت کرنا، جا کر اللہ سے کہو یہ دعا قبول کی گئی۔ آج آپ زندہ ہیں، ہم زندہ ہیں، گناہ کرنے کے باوجود بھی زمین پر ہم دندناتے ہوئے اپنی زندگی گزارتے ہیں، گناہ کرتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے، زکوٰۃ نہیں دیتے، نوجوان رمضان میں روزے نہیں رکھتے، اس کے باوجود بھی اللہ کا کوئی عذاب آپ کو اپنی گرفت میں نہیں لیتا ہے۔ یہ صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت رحمت للعالمین کی وجہ سے ہے۔ اللہ کے نبی کو اس لیے اللہ نے کہا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ۔ میرے بھائیوں، ہمیں بے انتہا محمد الرسول اللہ کی ذات اقدس سے محبت کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ کے نبی علیہ السلام کا ہر فرمان انسان اگر عمل کر لے وہ انسان کامیاب۔ یہودی عمل کرتے ہیں اور وہ کامیاب ہے۔ یہودی، میں نے ابھی پورا معروف کے جلسے میں کہا تھا، یونائٹڈ نیشن اقوام متحدہ کی بنیاد رکھی گئی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر، ان کے فرمان کے مطابق۔ تو یونائٹڈ نیشن اقوام متحدہ کامیاب کیوں؟ نبی کے طریقے کے مطابق انہوں نے تنظیم بنائی، اور نبی کے فرمان، نبی کے اپدیش، نبی کے اغراض، نبی کے مقاصد جو تھے، آپ علیہ السلام کی تنظیم تھی حلف الفضول، اسی تنظیم کے پیٹرن پر آج یہودیوں نے تنظیم بنائی تو یہودی کامیاب۔ آج ہم مسلمان نبی کے امتی ہونے کے باوجود، نبی کی غلامی کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں، اس کے باوجود آج ہماری اچھائیں پوری نہیں ہوتی، آج ہماری دعا پوری نہیں ہوتی، آج ہمارے مدرسے جل جاتے، آج ہمارے قرآن کے برق جلا دیے جاتے، آج ہمیں جناب پوری دنیا میں ذلیل و رسوا قوم کی حیثیت سے دیکھی جاتی۔ کیا اللہ نے نہیں کہا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ، تم ہی سربلند رہوگے؟ کیوں؟ شریعت سے مخالفت کی وجہ سے، شریعت سے دوری کی وجہ سے، نبی کی سنت سے محبت نہ ہونے کی وجہ سے آج ہمارا اور آپ کا یہ حال ہے۔ ورنہ یہودی ایک قاعدہ مکمل ہے، جو بھی آدمی محمد الرسول اللہ کے طریقے کے مطابق زندگی گزارے گا، اگر وہ محمد پر
ایمان نہیں لاتا ہے، اللہ پر ایمان نہیں لاتا ہے، لیکن نبی کے سنت کو، ان کے طریقے کو اپنی زندگی میں جگہ دیے ہوئے ہے، تو دنیاوی اعتبار سے وہ ضرور کامیاب ہوگا. یاد رکھ لیجیے. علماء بیٹھے ہیں، ان کی موجودگی میں فرما رہا بول رہا ہوں. میں تو ایک طالب علم ہوں، لیکن یہ بات پورے وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں. ہم نے اپنے شیخ کو بولتے ہوئے دیکھا، کہا، انہوں نے کہا کہ دنیاوی اعتبار سے اگر کوئی مشرک مان کے چلیے اللہ کے نبی کی سنت پر عمل کرتا ہے، تو سنت پر عمل کرنے کی وجہ سے جس پر وہ عمل کر رہا ہے وہ اس اعتبار سے دنیا میں ضرور کامیاب ہوگا. مرنے کے بعد اجر نہ ملے الگ بات، لیکن دنیا میں ضرور کامیاب ہوگا. اور آج ہمارے غلط کرتوت کی وجہ سے، ہمارے غلط فیصلے کی وجہ سے آج سماج کے اندر اسلام، پورے بھارت میں، پوری دنیا کے اندر اسلام بدنام ہو رہا. دیکھ لیجیے نیوز میں کیا چل رہا آج کل. 72 ہو رہے، وہ 72 ہو رہے، وہ آج کل چل رہا. وہ ایک ڈپلیکیٹ مولانا، کیا بولوں گا، پٹنے کا بڑا شوق، نیوز کے روم میں جاتا، اس کو تھپڑ لگائے جاتے. 72 ہوروں کا چرچا. اور وہی عورت سوال کرتی ہے کہ شراب دنیا میں جائز نہیں ہے، تو مرنے کے بعد آپ کا اللہ کیسے جائز قرار دے سکتا ہے؟ ارے دنیاوی شراب پینے سے عقل ختم ہو جاتی، مرنے کے بعد جو شراب کا مطلب ڈرنک ہے، ڈرنک، اور وہ پاک شراب ہے، اس شراب کو پینے کے بعد عقل ختم نہیں ہوگی، آدمی پاگل نہیں بنے گا وہ مرنے کے بعد. لیکن وہ دنیا میں لے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھیے اسلام کے اندر 72 حوروں کا لالچ دے کر نوجوانوں کو اگر بنا دیتے. اسلام کے اندر اگر بنانا، کسی پر ظلم زیادتی کرنا جائز نہیں ہے، کسی کو تکلیف دینا جائز نہیں ہے. اللہ کے نبی فرماتے المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ. آپ کی زبان سے، آپ کے ہاتھ سے، آپ کے پیر سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے. اللہ کے نبی علیہ السلام کا صاف صاف فرمان. لیکن وہی ہے کہ ہم لوگ باز آتے نہیں ہیں. چھوٹا سا نالج ہوتا ہے، ٹی وی کی دنیا میں جاتے فیمس ہونے کے لیے، اور وہاں پر جا کر عورت سے پٹ جاتے. ارے کیا ضرورت؟ اسلام کا تعارف ٹی وی کے نیوز روم سے نہیں ہوگا، عمل سے ہوگا، عمل سے. اسلام کا تعارف، اسلام پہچانا جائے گا قرآن سے، اسلام پہچانا جائے گا نبی کی سنت سے، اسلام پہچانا جائے گا مسلمانوں کے اچھے اخلاق سے، کردار سے. اسلام کے تعارف کے لیے آتنکواد اسلام کے تعارف کے لیے نہیں ہے. طالبان کی زندگی دیکھ کر اسلام کے اوپر ججمنٹ مت کیجیے. اسلام کا تعلق، اسلام نکلا قرآن سے، اور قرآن اللہ کا سنویدھان ہے، اور قرآن اللہ کا کلام ہے. اور قرآن میں ایک لفظ بھی دکھا دو کسی کے اوپر ظلم زیادتی کے لیے. عبداللہ سالم آج اپنے سینے کے اندر میرے 3,22,000 الفاظ ہیں. میں آج دعا کروں گا کہ اللہ میرے سینے سے قرآن کو نکال دیجئے، اس لیے کہ اس قرآن میں ظلم ہے. کیونکہ اللہ کہتا وما ربک بظلام للعبید، اللہ اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا. ایک آدمی سوال کرتا ہے کہ مولانا آپ ہی کے قرآن میں ہے نا یا ایھا النبی حرض المؤمنین علی القتال، 24 آیت آپ ہی کے قرآن میں ہے نا. کچھ لوگ سوال کر لیتے ہیں ہمیں اور آپ میں سے کہ ارے آپ ہی کے قرآن میں ہے نا یا ایھا النبی حرض المؤمنین علی القتال، اے نبی مسلمانوں کو قتل کرنے پر ابھاریے. کن کا قتل کرنا تو آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں. غلط سوچ ہے، غلط سمجھ ہے، غلط ترجمہ ہے. ترجمہ قرآن کریم کا سمجھنا ہو، شان نزول پڑھیے، ایک آیت پیچھے جائیں، ایک آیت آگے جائیں، تب جا کر کبھی کبھی آپ کو قرآن کریم کی آیت کا مطلب